बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ और उम्मीद करता हूँ आप मेरी इस वीडियो को भी उसी तरह पसंद करेंगे, शेयर करेंगे और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स करेंगे जिस तरह मेरी पिछली तमाम वीडियोस को आप लोगों ने पसंद किया और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स किए। नए आने वालों के लिए खुश आमदीद, वेलकम और साथ रिक्वेस्ट कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को टच करें और ऑल को टच करें ताकि मेरी तमाम वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आसानी तक आप लोगों तक पहुँच सके, आप लोगों के लिए दस्तयाब हो सके और आप मेरी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो सके। कमेंट्स बॉक्स में जाके ज़रूर कमेंट्स करें ताकि मुझे अपनी एक तो वीडियोस अपग्रेड करने का भी मौका मिलता है और मुझे पता भी चलता है कि जो जो मुझ में खामियाँ वो आप लोग ही दूर करते हैं। और शुक्रगुज़ार हूँ मैं उन तमाम दोस्तों का, उन तमाम बच्चों का, उन तमाम भाइयों का जो कमेंट्स बराए इस्लाह करते हैं। नाज़रीन, एक दिन पहले यानी परसों रात को घर में एक दावत का अहतमाम था। मेरे रिश्ते में जवाई लगे, भतीजी के घर वाले भतीजी और जवाई आए और खाना तमाम हुआ। उसके बाद एज यूजुअल जहाँ जैसे हमारे यहाँ एक रवाज है कि बैठ के डिस्कस होती है मुख्तलिफ मौज़ूआत पर। और आजकल मौज़ू आपको पता है सबसे ज़्यादा जो है ना पाकिस्तान है, पाकिस्तान की सियासत है, पाकिस्तान के अदारे हैं। तो इस सिलसिले में बात हो रही थी कि हमारी सियासत किस जगह जा रही है, हम लोग कहाँ जा रहे हैं और हमारे अदारे क्या कर रहे हैं। तो हमारे जवाई साहब ने बहुत ही अच्छा सवाल मेरे लिए छोड़ा कि इसका सलूशन क्या है। हर कोई कहता है मैं सही हूँ, मैं हक पे हूँ, तो असल में हक पे कौन है? बात सोचने वाली है कि बात तो उसने बहुत अच्छा सवाल मेरे लिए छोड़ गया और मैं तकरीबन सारी रात उस पर सोचता रहा। बल्कि कल भी इस पे जो है ना मुख्तलिफ मौज़ूआत पे मैंने वीडियोस देखी और जो उलमा हैं, जो बड़े स्कॉलर्स हैं, जो इस मामले में मुझसे ज़्यादा सोच, मुझसे ज़्यादा बशारत रखते हैं, उनके इंटरव्यूज़ देखे। फिर कुरान पाक और अहदीस का मुतालिया किया, जो स्कॉलर्स हैं उनकी रहनुमाई, और आखिर एक छोटे से नतीजे में पहुंचा मैं, जो अब आप लोगों से शेयर करने लगा हूं। सबसे पहले असल में ये चीज़ ये है कि हम अपने आप को मैंने ये नतीजा निकाला कि सबसे पहले हम सही मानों में अपने आप को इस्लाम के कवानीन के मुताबिक अपने आप को एक सही मायने में मुसलमान बना दें और अल्लाह के आगे झुक जाएं। और अल्लाह के आगे झुकने से ये होगा कि हम बाकी सारे जो आजकल है हम भटके हुए हैं, कभी किसी मज़ार पे जाके उस बुज़ुर्ग से मांगते हैं, चाहे वो खुद अल्लाह ना करे ऐसा हो कि चाहे वो खुद उसने कान पकड़े हो नीचे। हमें देखे जो कहा गया है कि अल्लाह ताला ने बार बार इरशाद फरमाया कि मुझी से मांगो, मैं ही अता करने वाला हूँ। असल में चीज़ है कि हम भटके हुए हैं। जब तक हम भटके रहेंगे हमारे साथ यही होता रहेगा। देखें बेमौसमी बारिशें, बेमौसमी तूफ़ान और फिर हमारे ऊपर ज़ालिम और बेईमान हुक्मरानों का मसलत होना, ये पढ़े ना इस्लाम। असल में हम बात वही है कि हम कुरान पाक बात तर्जमा पढ़ते ही नहीं, हमें पढ़ने ही नहीं दिया जाता। हमारे जो आज के मुल्ला हैं वो कहते हैं ना पढ़ना ना, तुसी गुमराह हो जाओगे, तुसी भटक जाओगे। क्योंकि असल हम भटक नहीं जाएंगे, हम असल रास्ते में आ जाएंगे। अब ये देखें, थोड़ा सा मैं अब एक छोटी सी दुआ, अर्तगल बात हुई है खान साहब, खुदा के लिए आप भी अर्तगल सही तरह देखें। आप देखें, दूसरों को तो कहते हैं आप ये थोड़ी देर बाद जो यू टर्न ले लेते हैं, ये ठीक नहीं है आपके लिए। आपको भी ये सज़ा मिली है, आपके अमाल की सज़ा मिली है। और सब दोस्तों से मैं ये कहता हूँ, ये ज़रा अपना सुनिएगा कि क्या कहते हैं अपना दुआ, और उसके बाद जो है ना फिर बात करता हूँ। आमीन या रब्बुल आलमीन। ऐ हाफिज, ऐ दरगुजर करने वाले मेरे रब, या रब्बी तेरे दर पर मैं आया हूँ। जालिम जुल्म से पीछे नहीं हटेंगे, जिंदान का अंधेरा खत्म हो जाएगा मगर तेरा ये नूर लाजवाल रहेगा या रब्बी। तेरी रहमतों बरकतों को कोई जवाल नहीं है रब्बी। या रब्बी, मुझे इस अंधेरे से तू ही निजात दिला सकता है। ये कुल मिल्कियत, ये कुल हाकिमियत तेरी है। मेरा मकसद बस सिराते मुस्तकीम पर चलना है और ये मकसद तेरे नाम को इस पूरे जहान में फैलाना है। या रब्बी,
इस राह पर चलने से मुझे जो रुकावटें रोकती हैं उन्हें अपनी ताकत से दूर कर दे या रब्बी। या रब्बी, मुझे और मेरी औलाद को इस्लाम का खादिम बनने की तौफीक दे या रब्बी। हमारी दुआएं कबूल फरमा, आमीन। सुना जी आपने, ये इसमें उस्मान का किरदार अदा करने वाले क्या दुआ मांग रहा है। असल में यही दुआ हमें मांगनी चाहिए और इस पे अमल करना चाहिए, फिर जाके जो है ना हम इंशाअल्लाह कामयाबी होंगे और हमारे आगे कोई नहीं ठहर सकेगा। लेकिन असल में चीज़ है, हम पूरे के पूरे इस्लाम के कवानीन के मुताबिक अपने आप को उसमें ढाल लें। होता क्या है, बात तो सब इस्लाम की करते हैं, लेकिन देखें छोटी सी बात है कि जी इत्थे जो है ना इस्लामी निज़ाम होना चाहिए, इत्थे इस्लामी निज़ाम होना चाहिए, हुकूमत नहीं कर दी। खुदा के बंदे आप खुद अपने पे मुसल्लत कर लो। आप तो अपने घर के सरबराह हो ना, आप तो अपने घर के इंचार्ज हो। आपसे आपके घर के मतलब पूछा जाएगा, ना कि हुकूमती लेवल के, वो तो उससे पूछा जाएगा। जो बादशाह है, जो वज़ीर आज़म है, जो सदर है, जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, जो चीफ जस्टिस है, उनके मतलब उनके सवालात किए जाएंगे। आपके मतलब आपसे सवाल किया जाएगा, क्या आप अपने घर को इस्लाम के मुताबिक ढाल रहे हैं? क्या आप बच्चे 5 वक्त नमाज पढ़ते हैं? क्या आपके बच्चे कुरान पाक पढ़ते हैं? कुरान पाक वो भी तर्जमे के साथ, कुरान पाक में जो पढ़ रहे हैं उन्हें उनका मतलब पता है कि वो क्या पढ़ रहे हैं? मेरा ख्याल है 100% जो है ना हम इसमें फेल है, 100%। असल में चीज़ यही है, बात वही आ जाती है। मैं डॉक्टर असरार का एक क्लिप सुन रहा था, यही हज्जतुल वदा के मौके पर। उससे अच्छा, उससे देखें हम हज्जतुल वदा के जो 5-7 जो शिके हैं, 5-7 कमेंट्स हैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, तो वही अपने बच्चों को याद करा दें तो हमारे दीन भी समझ जाए, दुनिया भी संवर जाए। लेकिन होता क्या है, जॉर्ज बर्नार्ड शाह का उसने कॉल जो है ना किया कि वो कहते हैं जब मैं कुरान पाक पढ़ता हूँ तो इससे अच्छी मुझे किताब कोई नहीं मिलती, लेकिन जब मैं मुसलमानों को देखता हूँ तो इससे जलील कौम मुझे कोई नहीं दिखती। अंदाज़ा करें जनाब, ये है हमारी तारीफ इंटरनेशनल लेवल पे, जलील कौम से नवाजा गया हमें। और मैं 100% 110% इससे एग्री हूँ, क्योंकि हमारी करतूतें ही ऐसी हैं। अब मैं आपको वो थोड़ा सा क्या कहते हैं अपना डॉक्टर इसरार का भी सुना देता हूँ ताकि आप लोगों को पता लगे कि वो क्या कह रहे हैं। सुने जी, डॉक्टर इसरार साहब क्या फरमा रहे हैं। अल्लाह का पैगाम जिब्राइल लाए, मोहम्मद को पहुंचाया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील से लिया, साहबा को पहुंचा दिया। अब तीसरी लिंक है उम्मत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अब तुम्हारा काम है पहुंचाओ पूरी नौ इंसानी को, इसलिए कि मैं सिर्फ अरब के लिए रसूल बनाकर नहीं भेजा गया। वमा अरसलनाका इल्ला काफ़तन लिन्नास बशीरन व नज़ीरा, हमने नहीं भेजा है नबी आपको मगर तमाम नौ इंसानी के लिए बशीर और नज़ीर बनाकर। तो हुजूर ने तो खुद सिर्फ अरब तक तबलीग की है, बाकी कुछ खुतूत लिखे हैं, उससे कोई हुज्जत तो कायम नहीं हो जाती। मक्के वालों पर 12 बरस तबलीग की है, हिंदुस्तान में तो कोई आया ही नहीं, चीन में कोई पहुंचा ही नहीं, तमाम दुनिया तक ये काम अब उम्मत के हवाले किया। अब इस पस मंजर में सोचिए हम कहां खड़े हैं, हम किस शय की गवाही दुनिया के सामने दे रहे हैं। हमारे तो इंफरादी मामलात भी बहुत मस्त हैं, हमारे तो मामलात आपस के गलत हैं। हम तो झूठ और धोखा और फरेब और मिलावट और खयानत और गबन, इसमें तो हम बहुत हाई मार्क्स जो है सिक्योर कर रहे हैं। जॉर्ज बर्नार्ड शाह ने कहा, मैं जब कुरान पढ़ता हूं तो महसूस करता हूं कि इससे बेहतर किताब मुमकिन नहीं, और जब मुसलमानों को देखता हूं तो महसूस करता हूं कि इनसे ज्यादा जलील कौम कोई नहीं। ये गवाही हम दे रहे हैं, ये मोहम्मद के मानने वाले ये हैं, ये है उम्मती मोहम्मद के, जो अपने पांव पे खड़े नहीं हो सकते, जो अपने मामलात मैनेज नहीं कर सकते, भिखारी
یہ اور کہاں ہے وہ دین؟ کوئی ایک ہی دنیا میں دکھا سکتے ہو کہ یہ ہے دین؟ آؤ see with your own eyes, this is دین الحق. یہ جو میں نے آپ سے کہا تھا کہ یہ بڑی نازک ذمہ داری، بڑی نازک، اس کا ایک اندازہ آپ کو ہو جائے گا خطبہ حجۃ الوداع سے. حضور نے جو خطبہ دیا، اور وہ عظیم ترین خطبہ ہے تاریخ انسانی کا، آخر میں موٹی موٹی باتوں کو پھر دوہرایا. دیکھو عورتوں کا خیال کرو، عورتوں کے حقوق ادا کرو، دیکھو غلاموں کے ساتھ نیک سلوک کرو، جو بھی تھی. پھر آپ نے ایک سوال کیا، الا هل بلغت، لوگوں میں نے پہنچا دیا یا نہیں؟ 1.25 لاکھ کا مجمع تھا. آج سے 1400 برس قبل 1.25 لاکھ کا مجمع بہت بڑی بات تھی، بہت بڑی بات، جبکہ ابھی اسلام صرف جزیرہ نمائے عرب تک محدود تھا. آج بھی پہلے کبھی ہو جاتے تھے 28-30 لاکھ بھی، ان مینیجیبل ہو رہا تھا معاملہ. اب سعودی عرب کی حکومت نے وہ مینیج کیا، پابندیاں لگائی تو 20 لاکھ. یہی ہے نا 1.25 لاکھ کا مجمع. اور اس کا نقشہ میں دکھا دوں، ایک ایک حرف آپ 3 مرتبہ کہہ رہے تھے. داہنی طرف رخ کر کے کہا، وہ سنا. پھر مکبر کھڑے ہوئے ہیں، اس نے سنا اور آگے پہنچایا، اس نے سنایا آگے پہنچایا. لاؤڈ سپیکر تو تھا نہیں، کوئی پبلک ایڈریس سسٹم تو نہیں تھا. پھر آپ نے سامنے رخ کر کے وہی بات فرمائی. پھر یہاں سامنے کھڑے ہوئے لوگوں نے پہنچایا. پھر بائیں طرف رخ کیا. اسی لیے ہر جملے کو، ہر بات کو آپ نے 3 دفعہ کہا، الا هل بلغت، میں نے پہنچا دیا یا نہیں؟ اور عام عادت صحابہ کی یہ تھی کہ اول تو حضور کے سوال پر خاموش رہتے تھے کہ واللہ ورسولہ عالم، یا اگر جواب دیتے تھے تو فرد ادب سے بہت مختصر جواب. وہ چلبلے قسم کے شاگرد جو ہوتے ہیں، جو استادوں کو بھی پڑھانا چاہتے ہیں، صحابہ کرام اس طرح کے نہیں تھے. اپنی لیاقت اور ذہانت کا روب جو ہے اپنے استادوں پر گاڑتے. وہاں تو یہ تھا کہ ایک بات جواب دے. یہاں 4 جواب دیے ہیں صحابہ. انا نشهد انك قد بلغت الرسالة واديت الامانة ونصحت الامة وكشفت الغمة. 3 مرتبہ حضور نے کہا الا هل بلغت، اور 3 مرتبہ جواب آیا انا نشهد انك قد بلغت الرسالة واديت الامانة ونصحت الامة وكشفت الغمة. اے نبی، ہم گواہ ہیں، آپ نے حق رسالت ادا کر دیا، آپ نے حق امانت ادا کر دیا. یہ قرآن تو ہمارے لیے اللہ نے نازل کیا تھا نا، آپ کے پاس تو امانت تھی. آپ نے امت کی خیر خواہی کا حق ادا کر دیا. آپ نے ہر قسم کی گمراہیوں کے، اندھیاریوں کے، اندھیروں کے پردے چاک کر دیے. 3 دفعہ یہ جواب لے کر انگشت شہادت سے اشارہ کیا آسمان کی طرف، پھر لوگوں کی طرف. اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہم اشہد. اے اللہ تو بھی گواہ رہے، یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا. They can't sue me in your court on the day of judgment. یہ میرے خلاف استغاثہ نہیں لا سکتے کہ میں نے پہنچانے میں کمی کی ہے. یہ مان رہے ہیں کہ میں نے پہنچا دیا. It was the sigh of relief جس کو کہتے ہیں 23 برس کی محنت شاقہ. کون کون سے مراحل آئے ہیں. یوم طائف بھی آیا ہے، 3 سال کی شیب بنی ہاشم کی قید بھی ہے، معرکہ احد بھی ہے، احزاب بھی ہے، 70 مبلغین ذبح کیے گئے. کیا کیا نہیں دیکھا، کیا کیا نہیں جھیلا. لیکن پھر بات کیا ہوئی؟ اب آپ نے آخری بات اللہم اشہد، اللہم اشہد، اللہ، اور اس کے بعد فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ. اب جو یہاں موجود ہیں ان کے ذمے ہے کہ پہنچائیں ان کو جو یہاں نہیں ہے. میں فارغ، میرے کندھے سے بوجھ اتر گیا، اب تمہارے کندھے پر آیا. اب اس غائب میں وہ بھی تمام لوگ شامل تھے جو اس وقت دنیا میں تھے اور وہاں نہیں تھے. شاہد اور غائب کا لفظ آ گیا جہاں سے میں نے بات شروع کی تھی. شاہد اور غائب، شاہد موجود
فَلْيُبَلِّغِ الشَّاهِدُ الْغَائِبَ، اور غائب میں وہ بھی ہے جو قیامت تک آئیں گے۔ یہ ہے اس امت کا فرض منصبی، اور اگر آپ سمجھیں یہ ہے اس امت کا فریضہ رسالت۔ ایک بڑے نکتے کی بات بتا رہا ہوں آپ کو، ایک نبوت ہے، ایک رسالت ہے۔ نبوت حضور کے انتقال کے ساتھ ختم، نبوت لینے کا نام ہے، اللہ سے لینے کا نام ہے، یہ اینٹینا لگا ہوا اور وہی آ رہی ہے۔ رسالت پہنچانے کا نام ہے۔ ایک شخص نبی بھی ہے، رسول بھی ہے، حضور نبی بھی ہے، رسول بھی ہے، یا ایھا النبی یا ایھا الرسول، نبی کی حیثیت سے ریسیو کر رہے ہیں اور رسول کی حیثیت سے پہنچا رہے ہیں۔ انتقال ہوا، نبوت ختم، کھڑکی بند، رسالت جاری ہے، رسالت ختم نہیں ہوئی، رسالت محمدی تا قیام قیامت جاری ہے، یہ بائی پراکسی ہے۔ جی ناظرین، دیکھا آپ نے، یہ ہے اصل میں ہماری جو ہے نا کیا کہتے ہیں کوتاہی، ہم میں کمیاں۔ ڈاکٹر اسرار صاحب نے کیا کہا اور عثمان صاحب نے کیا دعا مانگی، اگر ہم اپنے آپ کو پورے کے پورے اسلام کے لبادے میں ڈھالیں تو پھر کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم کوئی ترقی کرنے سے روکیں۔ دیکھیں قرآن پاک ایک مکمل ضابطہ حیات ہے، اس میں دنیا کے بھی سارے رموز ہیں اور دین کے بھی، لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ قرآن پاک پڑھے کون، کیونکہ مولوی تو ہمیں قرآن پاک پڑھنے نہیں دیتے، انہوں نے تو اپنی کتابیں رکھی ہوئی ہیں اپنی بغل میں، اپنے بابوں کی، جو سراسر ہمیں بھٹکا رہی ہیں۔ اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں کہ سب سے پہلے اپنے کنبے کی، پھر اپنے عزیز رشتہ داروں کی، پھر اس قوم کی ترقی چاہتے ہیں تو ہم اسی عمل پہ کرنا پڑے گا کہ ہمیں حقیقی معنی میں مسلمان بننا پڑے گا۔ اگر حقیقی معنی میں مسلمان بن جائیں گے تو پھر انشاءاللہ اقبال صاحب نے جو کہا تھا نا، ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے، نیل کے ساحل سے لے کر تا خاک کاشغر، پھر انشاءاللہ ہماری یہ جو سرحدیں ختم ہو جائیں گی، جو مڈل ایسٹ کا مسلمان ہے وہ بھی ہمارا بھائی ہے، جو یورپ کا ہے وہ ختم ہو کے ہم ایک پلیٹ فارم پہ آ جائیں گے۔ بظاہر یہ ریاستیں، یہ ملک نظر آئیں گے، لیکن حقیقی معنوں میں ہم جو ہے نا ایک قوم، ایک مذہب اور ایک اسلام کی پاسداری کریں گے، اور پھر کوئی ایسا ہے ہی نہیں کہ کوئی ہمیں ترقی سے یا ہمیں پاور میں آنے سے روک سکے، لیکن یہ ہوگا نہیں، کیونکہ جو صہیونی طاقتیں نا وہ اپنا کام کر رہی ہیں، وہ اپنا بہت بری طرح کام کر رہی ہیں۔ یہ اگلے انشاءاللہ میں ایک ویڈیو میں بتاؤں گا کہ وہ کیا کر رہی ہیں، اس کا بھی بتاؤں گا۔ تو بہرحال اب تک کے لیے اجازت، امید کرتا ہوں آپ کمنٹس باکس میں جا کے ضرور اس پہ کمنٹس کریں گے۔ اجازت چاہتا ہوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔